बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन चैनल सुनने वालों के अपने 18 साल चिलाका शाह हुसैन की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, आज हम आपको इस वीडियो में 4 मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल मलकुल मौत के मुतल्लिक़ तफसील से बताएंगे और वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे इनके बताने का मकसद क्या है और इन फरिश्तों के ज़रिए कोई क्या कर सकता है, क्या काम ले सकता है, ये फरिश्ते क्या करते हैं इंसानों के लिए। तो सबसे पहले आया फरिश्तों का कहीं ज़िक्र भी है या नहीं है, ये बताएंगे। फरिश्तों का ज़िक्र तो मुतअद्दिद जगह कुरान पाक में आया है, लेकिन हम आपको फुरकान हमीद, कुरान मजीद एक जगह का सिर्फ ज़िक्र बताएंगे, क्योंकि हर जगह का ज़िक्र बताना वीडियो में नामुमकिन है, इतना टाइम नहीं होता। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरत अहज़ाब आयत नंबर 56 में फरमाता है, इन्नल्लाहा व मलाइकातहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। पहले हम इसकी आपको तशरीह करेंगे, इसी को गौर से पढ़ना और फिर तस्दीक करना। इन्नल्लाहा अल्लाह व मलाइकातिही और उसके मलाइका, उसके फरिश्ते, युसल्लूना दुरूद व सलाम पढ़ते हैं, अलन नबी गैब जानने वाले पर। उर्दू में गैबदान है, अरबी में नबी है, जो आज फितने उठ रहे हैं कि नबी कुछ नहीं जानता। इन्नल्लाहा व मलाइकातहू युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह और उसके मलाइका दुरूद व सलात पढ़ते हैं गैबदान पर, नबी पर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहीं भी फासिक, मुनाफिक, फाजिर, दो मुँह वाले से मुखातिब नहीं हुआ। खालिक कायनात की ज़ात, अल्लाह ताला की ज़ात की ये शान ही नहीं है कि वो दो मुँह वाले से मुखातिब हो, वो मुनाफिक से मुखातिब हो। अल्लाह ताला जब भी कुरान में मुखातिब हुए तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों से मुखातिब हुआ है। आगे अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू युसल्लूना अलन नबी, इन्नल्लाहा व मलाइकातहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ऐ ईमान वालो, तुम भी दुरूद व सलाम पढ़ो गैबदान पर, नबी पर। इसमें दो चीज़ों का प्रूफ मिल गया है कि एक तो हमारे पैगंबर नबी गैबदान भी थे, दूसरा अल्लाह ताला के मलाइका भी वाक़ई अल्लाह ने पैदा किए हैं, मौजूद हैं, तीसरा मलाइका अल्लाह के नेक बंदों की तस्बीह भी करते हैं, उनके लिए दुरूद और दुआ भी मांगते हैं। तो इसकी तशरीह इससे आगे भी जा सकती है, लेकिन हम मज़ीद इस तशरीह में जाने से पहले आपको मज़ीद तफसील बताते हैं। तो फरिश्तों के मतलब बताने का मकसद क्या है, ये वीडियो के आखिर में बताया जाएगा। हज़रत इसराफील का नाम इंजील में भी आया है, ये आपको मालूमात होनी चाहिए। हर फरिश्ते का कद 7 ज़मीनों से नीचे तक हर फरिश्ते के पाँव हैं, 7 आसमान से ऊपर तक हर फरिश्ते का सर है। हर फरिश्ते का एक बाजू मशरिक़ तक जाता है और दूसरा बाजू मगरिब तक जाता है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का काम वही पहुंचाना है, पैगंबरों को वही हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हमेशा पहुंचाते रहे हैं। आगे मैं आपको ये भी बताऊं कि वही पैगंबरों को पैगाम, अल्लाह वालों को पैगाम, रोए सादका वगैरह बताना, ये सब हज़रत इजादात वगैरह का ख्यालात दिल में देना, हर वो ख्याल जो तजर्बे पर साबित हो देना, ये हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का काम है। और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का एक
2 پروں کے علاوہ ایک تیسرا پر بھی ہے جو اللہ تعالیٰ جب کسی زمین کو تباہ کرنا چاہتا ہے، غرق کرنا چاہتا ہے، تو جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیتا ہے کہ اس کو ختم کر دو، تو وہ تیسرا پر جبرائیل علیہ السلام اس وقت کھولتے ہیں اور اس زمین پر مارتے ہیں، تو زمین کی نچلی سطح پانی اوپر آ جاتا ہے اور زمین کے اوپر خشک کی سطح نیچے چلی جاتی ہے۔ یونان کو جب غرق کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تو جبرائیل علیہ السلام نے وہی اپنا تیسرا پر مارا تھا۔ میکائیل علیہ السلام کا کام زمین سے نباتات سبزہ اگانا ہے، اور عزرائیل جو ہے ملک الموت بھی انہی کو کہا جاتا ہے۔ ان کے ذمہ ڈیوٹی ہے ہر چیز روح کو جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے قبض کرنا، اسی لیے اس کو ملک الموت بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت اسرافیل جو ہے وہ سور لے کر کھڑے ہیں، اور جب اللہ کو حکم ہوگا وہ اس میں پھونک ماریں گے تو تمام دنیا فنا فی اللہ ہو کر سوائے خالق کائنات کی ذات کے اللہ تعالیٰ کے بغیر کچھ نہیں رہے گا، ہر چیز فنا فی اللہ ہو کر ختم ہو جائے گی۔ اور یہاں ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں، انسان پرست انسان، فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی بے شمار طاقت دی ہے، یعنی زمین سے نباتات فرشتوں کے ذریعے اگائی جاتی ہے۔ اللہ کے بعد فرشتوں کی بہت بڑی طاقت ہے، تو زمین سے نباتات فرشتوں کے ذریعے اگائی جاتی ہے۔ قیامت فرشتوں کے ذریعے برپا کی جائے گی، موت فرشتوں کے ذریعے برپا کی جاتی ہے، وہی فرشتوں کے ذریعے برپا کی جاتی ہے۔ لیکن ساتھ یہ غور سے سمجھ لیں کہ انسانیت پرست انسان، خود بھوکا رہ کر دوسروں کو روٹی کھلانے والا، خود سردی برداشت کر کے دوسرے کو بستر دینے والا، خود گرمی برداشت کر کے دوسرے کو سایہ دینے والا، خود پیاسا رہ کر دوسرے کو پانی پلانے والا، خود ایسے رہ کر دوسرے کی شادی کرانے والا، انسانیت پرست جو انسان ہے اس کی شان فرشتوں سے افضل ہے، یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ کیوں؟ ان اللہ و ملائکاتہ یصلون علی نبی، اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں غیب دان پر، نبی پر، انسان پر۔ فرشتے درود بھیجتے ہیں انسان پر، اور فرشتے کام کرتے ہیں انسانوں کے لیے، جبکہ انسان فرشتوں کے لیے کام نہیں کرتے، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس سے ثابت ہوا کہ انسان کیونکہ زمین پر خلیفۃ فی الارض اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں کہ میں نے انسان کو اپنا نائب پیدا کیا زمین پر، اس لیے جو اللہ کا نائب ہے وہ فرشتوں سے بالا تر ہے۔ اسی لیے انسانیت پرست اللہ والے ولی اللہ لوگوں کی فرشتے مدد کرتے ہیں، اور فرشتے خواہش کرتے ہیں کہ ہم ان سے ملیں، ان کے پاس جائیں اور ان کے کام آئیں۔ ہر انسان کی انسانیت قرب الہی کے مطابق فرشتے اس کی مدد کرتے ہیں، یعنی ہر انسان میں جتنی انسانیت ہوتی ہے، جتنا اس کا قرب الہی ہوتا ہے، اس کے مطابق ہی فرشتے اس انسان کی مدد کرتے ہیں۔ جتنی اس میں یہ استعداد زیادہ ہوتی ہے تو فرشتے زیادہ مدد کرتے ہیں، جتنی کم ہوتی ہے تو کم کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، امید ہے کہ میری یہ آج کی ویڈیو عارف لوگوں کو ضرور۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا رنگ سفید دودھ کی طرح ہے۔ حضرت اسرافیل کا نام جبرائیل علیہ السلام کا رنگ سفید کی طرح دودھ کی طرح ہے۔ حضرت میکائیل علیہ السلام کا نام رنگ نباتات کی طرح سبز خون کی طرح ہے، اور حضرت میکائیل علیہ السلام کا رنگ نباتات کی طرح سیاہ ہے، اور حضرت عزرائیل کا جب رنگ روح کو قبض کرنے جاتے ہیں سیاہ ہے۔ حضرت عزرائیل کا جو رنگ ہے روح کو قبض کرنے جاتا ہے حضرت عزرائیل علیہ